ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي المكين حمد و ثنا کے بعد حاضرین محترم آج وتر کے عنوان سے دو بنیادی سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ نمازی وتر میں دعائے قنوت بھول جاتا ہے اور دعائے قنوت پڑھنے کے بجائے وہ رکوع میں چلا جاتا ہے, تو کیا یہ دعائے رکوع میں پڑھے گا یا پھر قیام کی طرف پھر لوٹے گا اور دعائے قنوت پڑھے گا؟ سو اس کا جواب یہ ہے کہ دعائے قنوت بھول جانے کی صورت میں نہ تو دعائے قنوت کو رکوع میں پڑھنا ہے اور نہ پھر قیام کی طرف پلٹنا ہے, بلکہ نماز کے آخر میں سجدہ سہو کرنا ہے, اس سے نماز ہو جاتی ہے. فقہ حنفی کی بڑی معروف کتاب الدر المختار میں ہے, ولو نسیہ, اگر نمازی دعائے قنوت بھول گیا, ثم تذکرہ فی القنوت فی الرکوع, پھر اسے قنوت رکوع میں یاد آیا, لا یقنط فیہ, نہ تو وہ رکوع میں دعائے قنوت پڑے گا, ولا یعود الی القیام, اور نہ قیام کی طرف پلٹ کر واپس آئے گا, نہ رکوع میں پڑے قیام کی طرف واپس پلٹ کر آئے گا, بلکہ نماز کے آخر میں سجدہ سہو کرے گا اور اس سے نماز ہو جائے گی. دوسرا سوال یہ ہے کہ امام دعائے قنوت پڑھ کر رکوع میں چلا گیا اور مقتدی نے ابھی دعائے قنوت شروع ہی نہیں کی, یا امام دعائے قنوت پڑھ کر رکوع میں چلا گیا اور مقتدی کی دعائے قنوت ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی, تو سوال یہ ہے کہ کیا مقتدی دعائے قنوت رکوع میں جائے گا یا پھر امام کو فالو کرے گا, اور جیسے امام رکوع میں چلا جائے ویسے مقتدی بھی رکوع میں جائے گا؟ سو اس کا جواب یہ ہے, اس کو اچھی طرح ذہن نشین فرما لیں کہ امام رکوع میں چلا گیا
और मुक्तदी अभी रुकू में नहीं गया, दुआए कुनूत से फारिग नहीं हुआ, तो मुक्तदी को चाहिए कि वो इमाम को फॉलो करे। जितनी दुआए कुनूत उसने पढ़ी है वो काफी है, और वो भी इमाम के साथ रुकू में शामिल हो जाए ताकि इमाम की जो इक्तिदा है, यानी इमाम को जो फॉलो करना है, उसका तकाजा पूरा हो जाए। सो मसला यह है कि अगर इमाम नमाज वित्र में रुकू में चला गया और मुक्तदी की अभी दुआए कुनूत मुकम्मल ना हुई, तो मुक्तदी को चाहिए कि वो भी इमाम को फॉलो करते हुए रुकू में चला जाए। चुनाचे फिक्र हनफी की बड़ी मोतवर किताब अद्दुरुल मुख्तार में है, रकअल इमामो قبل فراغ المقتدي من القنوت قطعه وتابعه। इमाम ने मुक्तदी की दुआए कुनूत से फारिग होने से पहले और मुक्तदी की दुआए कुनूत के पढ़ने से पहले रुकू किया, तो इस सूरत में मुक्तदी को चाहिए कि वो दुआए कुनूत पढ़ना बंद कर दे। जहां तक पढ़ चुका वो काफी है। वताबाहू, और वो अपने इमाम की पैरवी करे, इमाम को फॉलो करे, यानी इमाम के साथ रुकू में शामिल हो जाए। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी नमाजों को शरीयत और सुन्नत के मुताबिक बनाएं, दीन के अहकाम सीखें, दीन के खुद पढ़ें, मालूम ना हो तो उलमा से पूछें, लेकिन कभी भी अपनी लॉजिक इस्तेमाल नहीं करें। इसलिए कि मैंने आपको बताया था इब्तिदा में कि शरीयत के चार सोर्सेज हैं, दे आर फोर मेन सोर्सेज ऑफ शरिया, चार बुनियादी माखज है। कुरान है द फाइनल बुक ऑफ अल्लाह, फिर सुन्ना है, फिर उसके बाद इजमा है द कॉन्सेंसस ऑफ उम्मा, और फिर उसके बाद कयास है अनालॉजिकल रीजनिंग। ये है शरीयत में आपकी लॉजिक, वो सोर्स ऑफ शरिया नहीं है, वो शरीयत का माखज नहीं। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो जकात के मसाइल में और दीगर मसाइल में कहते हैं कि लॉजिक ये है, तो ये आप जहन नशीन कर लें कि आपकी लॉजिक शरीयत नहीं है। लॉजिक इज नॉट शरिया, लॉजिक इज नॉट द सोर्स ऑफ शरिया। इसलिए जहां मालूम ना हो, होता है इंसान, तमाम बातें मालूम नहीं होती, मसाइल मालूम नहीं होते, तो उलमा से पूछें, और उलमा जो मसला बताएं कुरान सुन्नत शरीयत से और उलमा की किताबों से, उसको फॉलो किया करें, उसको माना करें। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल बलाग।